जान भी चुका हूँ और आता भी है मुझे लिखना, जो भी लिखना हुआ जमात के जो भी प्रोजेक्ट जो आपने हल करवाए हैं। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, इतना इंतज़ार भी किया और आप जी आ रहे हैं, तो ज़रा बहुत थोड़ा बहुत शुक्रिया। जैसे आपने कहा कि मैं चूँकि अभी अल्हम्दुलिल्लाह सुकून में मिले हूँ, और जब 2016 में मैं ख़वातीन की सीट पे मेंबर असेंबली सेलेक्ट हुई, तो सामने बहुत सारे ख्वाब थे, बहुत सारे मिशन थे। लेकिन जब हम असेंबली के अंदर दाखिल हुए, उस प्लेटफॉर्म में उसको समझने लगे, तो इस चीज़ का इदराक हुआ कि बहुत सारी मुश्किलात भी हैं, बहुत सारी दुश्वारियाँ भी हैं। लेकिन उन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो सबसे पहला जो अल्हम्दुलिल्लाह बीइंग अ मेंबर असेंबली जो होती है, वो एक असेंबली मेंबर के लिए होता है लेजिस्लेशन, जी कानून साजी। तो मुझे फ़ख्र है कि मैं असेंबली के जितने भी इजलास हुए, जितना भी कानून साजी का प्रोसेस रहा, उसमें मैं हिस्सा रही, क्योंकि मैं मजलिस कायमा जो है उसकी भी मेंबर रही हूँ। तो उस तमाम प्रोसेस में मेरी शमूलियत हुई। पर्सनली भी इंडिविजुअली भी मैंने तकरीबन, मेरे रिकॉर्ड है असेंबली के फ्लोर पे, मैंने तकरीबन 9 बिल्स इंडिविजुअल मेंबर के तौर पर पेश किए। और सबसे ज़्यादा जो मुझे खुशी है वो ये है, जो बिल बाद में मेरी कैबिनेट ने एक्सेप्ट किया, वो है यतीमों का राइट। सही इसमें बहुत ज़्यादा मीडिया ने इसको हाईलाइट नहीं किया, तो उसकी वजह ये कि बाद में हमारी ये मसरूफियात रही इलेक्शन के हवाले से। ये जो था यूँ था, हमारे आज़ाद कश्मीर में ये लॉ नहीं था कि अगर किसी मतलब फादर दादा के जीते जी फादर की डेथ हो जाती, तो वो प्रॉपर्टी भाइयों में तकसीम होती थी, तो वो उन यतीमों तक ऑटोमेटिकली मुंतकिल नहीं होती थी। जी इस सिलसिले में मेरी बड़ी जद्दोजहद रही, बहुत सारे इसमें पेचीदगियाँ भी रही, और फिर मशावरत के साथ तमाम जो उलमा हैं उनकी मशावरत के साथ उस चीज़ को हमने मद्देनज़र रखते हुए, इस्लामी लॉ को मद्देनज़र रखते हुए, हुकूमत को इस इजाज़त मिली कि वो यतीमों के राइट के सिलसिले में लॉ पास करे। लिहाजा वो लॉ पास हुआ, जो कि मैं समझती हूँ कि ये मेरी अपनी एफर्ट है, और मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने कैबिनेट की जो उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया। साथ साथ ही जो लॉ इसमें हमने मुतारिफ़ करा है वो है कि यतीम और बेवाओं की कफ़ालत, यतीम और बेवाओं की कफ़ालत की ज़िम्मेदारी की जो है ना, वो इसी बिल से रिलेटेड था, और वो आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने इसको अपने ज़िम्मे लिया है, जो कि मैं समझती हूँ कि ये बहुत बड़ी मेरे लाइफ में जो है ना एक अचीवमेंट है। बात इसके अलावा अगर आप डेवलपमेंट के हवाले से बात करें, जी जो कि डेवलपमेंट फंड हर एमएलए को मिलता है, और उस फंड को अपने जो लोग हैं जिसको लगा, जहाँ पे इनको लगना चले वहाँ तक पहुँचाना जो होता है, मैं समझती हूँ बीइंग अ कानून साज मेंबर आपको पे फ़र्ज़ होता है कि उसको दयानतदारी तक लोगों तक पहुँचाए। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह मेरा रिकॉर्ड है कि मैंने अपना फ़ंड जितना भी मेरा था 5 सालों में, मैं उन्हें वो फ़ंड जहाँ जहाँ महाजरीन मकीम हैं, चाहे वो आज़ाद कश्मीर में मकीम हो या पाकिस्तान में मकीम हो, मैंने वो फ़ंड वहाँ पे लगाए हैं, जिसमें आपको यूजुअली कहा जाता है, जिस चाहे सड़कें बनाना हो, सीवरेज सिस्टम हो, पानी का बंदोबस्त हो, ये जो है स्कूल की मरम्मत हो, तमाम चीज़ें शामिल हैं, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह ऑन रिकॉर्ड है, ये सब काम मैंने कराए हैं। माशाल्लाह। फिर दोबारा उसके लिए मैं आपको इतना कहूँगी कि देखें, 2011 में जब मैंने अपना सियासी कैरियर का बाकायदा आगाज़ किया था, मुझे पहले सेलेक्ट किया गया था, मैं वाइस चेयरमैन हूँ लेडीज़ विंग की अपनी पार्टी। उसके बाद 5 साल की जद्दोजहद के बाद 2016 में जब हमारी हुकूमत बने आज़ाद कश्मीर में, तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह सेलेक्ट किया गया ख़वातीन की सीट। 5 साल की जो मेरी अपनी एफ़र्ट थी असेंबली के अंदर, जो मैंने कोशिश की है कि अपनी जो पार्टी के साथ खड़ी रहूँ, तो जद्दोजहद के बेसिस पे मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस काबिल हो गई कि पार्टी ने मुझे पार्टी टिकट दिया, जो कि बहुत बड़ा एजाज़ है। मुस्लिम लीग नून बहुत बड़ी जमात है, और उसका पार्टी टिकट हासिल करना मैं समझती हूँ कि मेरी खुशनसीबी है। और ज़ाहिर है पार्टी टिकट लेने के बाद जो एतमाद पार्टी लीडरान ने मुझ पर किया है, तो मैंने उसके लिए मतलब अनथक मेहनत कर ली। अपनी तरफ भी मैं 100% दूँगी, पूरी कोशिश करूँगी, कोई कसर नहीं छोड़ूँगी। कामयाबी देना या न देना रब्बुल आलमीन के हाथ में, लेकिन कोशिश करना मेरे हाथ में, जो कि मैं कर रही हूँ। वो विड्रा हो गए, क्या उनके विड्रा होने से आपको बेनिफिट मिलेगा?
اس کا یوں میں آپ کو انڈائریکٹ جواب یہ دوں گی کہ اظہر گیلانی صاحب جو ہیں آئی ڈونٹ نو ان کی کیا پرسنل مجبوری ہے، کیا وجوہات ہوگی، اس بیس پہ انہوں نے اپنی ٹکٹ سے وڈرا کیا. ان کی ٹکٹ وڈرا کرنے کی وجہ سے جو ان کے ساتھ پوری ایک ٹیم تھی، جو ورکنگ ان کی باڈی تھی، وہ ڈیفینیٹلی ظاہر ہے ایک ڈسہارٹ ہوئی ہے. ان کے ڈسہارٹ ہونے کی وجہ سے ڈیفینیٹلی جو ہے انہوں نے اپنے طور پہ سمجھا کہ پی ایم ایل نون کے پلیٹ فارم کو جو ہے نا وہ اہمیت دی جائے، فوقیت دی جائے. اس وجہ سے چونکہ میں الحمدللہ پی ایم ایل نون کی ٹکٹ ہولڈر، تو انہوں نے ہمارے ساتھ کھڑا ہونے کا یا ہمارے سپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا. تو ڈیفینیٹلی جب آپ کے ساتھ کوئی قافلہ جڑتا ہے، ایک اور ایک گہرا ہوتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی پہلے میری الحمدللہ اپنی جو ٹیم ہے، جو پی ایم ایل نون کی ہے، جس کو ہم ساتھ لے کے چل رہے ہیں، وہ بہت اسٹرانگ اور بہت ہی ہارڈ ورکنگ ٹیم. اور اس کے ساتھ یہ ٹیم بھی جو کہ ان کے وہ بھی ماشاء اللہ سے ویل ریپوٹیڈ ٹیم ہے، وہ بھی جڑ گئی ہے. تو ڈیفینیٹلی ڈبل ایک وہ ہو گیا ہوگا، تو بینیفٹ ہی ہوگا، ڈیفینیٹلی بینیفٹ ہوگا ان شاء اللہ. کچھ کہنا تھا ایکچولی اگر آپ الیکشن رولز کے مطابق، اگر آپ اصولوں کے مطابق دیکھیں کہ جب آپ ان کا کینڈیڈیٹ، یہ جو جاوید بٹ صاحب ہیں، وہ قلم دعوات کے کینڈیڈیٹ ہیں، جو کہ ڈائریکٹ شیخ رشید صاحب کے کینڈیڈیٹ ہیں. اور دو کہ انہوں نے ان کو بلے کا ٹکٹ دلوایا، لیکن وہ کینڈیڈیٹ بہرحال شیخ رشید صاحب کے ہیں. تو اکارڈنگ ٹو اگر الیکشن رول دیکھیں تو یہ چیزیں صحیح نہیں ہیں. آپ الیکشن کے دوران جب الیکشن ہو رہے ہیں تو آپ نہ تو کوئی ڈیولپمنٹ کرا سکتے ہیں، نہ ہی آپ اس طرح کی نوکریاں دے سکتے ہیں. اور اگر وہ نوکریاں جو بغیر کسی حساب کتاب کے، بغیر کسی رول کے، ایک مخصوص ڈیز کے لیے، یعنی وہ جو جابس دے رہے ہیں، اگر آپ وہ جاب لیٹر چیک کریں، وہ 40 ڈیز یا 30 ڈیز کی ہیں، تو یہ ایک کرپشن کے زمرے میں آتا ہے. اس دوران اگر آپ کرتے ہیں، بہرحال وہ کر رہے ہیں، ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں ان کو بینیفٹ دے رہی ہیں، تو مجھے نہیں لگتا. لوگ باشعور ہے، سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں ٹیمپریری ہوتی ہیں، صرف دکھاوا ہوتا ہے. لوگ سمجھدار ہیں تو وہ بیٹھ کے فیصلہ کریں. اس کے علاوہ میڈم، جو آپ کی مسلم لیگ نون کی پنڈی کی جو قیادت ہے، وہ آپ کے ساتھ تعاون کر رہی ہیں؟ الحمدللہ جی، میری پوری جو قیادت ہے، چاہے وہ مرکز سے لے کے لوکل قیادت، وہ سارے سپورٹ کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کل پریس کانفرنس میں پوری قیادت تھی، پوری پنڈی کی قیادت تھی. اور آج بھی، بلکہ تھرو آؤٹ جب سے میں کمپین کر رہی ہوں، وہ ساتھ کھڑے ہیں. ان کا سپورٹ بھی شامل ہے اور تعاون بھی شامل ہے، اور میں سیٹسفائیڈ ہوں چیز. میڈم آپ تو میں ویلی 4 کی کینڈیڈیٹ ہوں. اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیاب کیا تو ڈیفینیٹلی میرے مد نظر اپنا حلقہ سب سے اول درجے پہ ہے، یا فرسٹ پرائیورٹی میری اپنے حلقے کے لوگ ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ویلی 4 کے ساتھ خاص طور پہ جو ہے وہ زیادتیاں ہوئی ہیں، یہ اگنور ہیں یہاں کے لوگ. ان کے مسائل کی طرف انفارچونیٹلی کسی نے اس طریقے سے توجہ نہیں دی جس طریقے سے دینی چاہیے. یہاں پہ جتنے بھی میرے مہاجرین بہن بھائی مقیم ہیں، وہ بہت ہی ان کی جو فائنینشیل کنڈیشن ہے وہ صحیح نہیں ہے. لہٰذا میری خواہش ہے کہ سب سے پہلے ان کی جو فائنینشیل کنڈیشن ہے، یعنی ان کے روزگار کا جو ایشو ہے، اس کو ریزالو کیا جائے. ڈیفینیٹلی اس کے ساتھ ان کے ایجوکیشن کا مسائل آتے ہیں، اس کے لیے بھی کوشش کریں گے کہ ایسا کچھ بندوبست ان کے بچے جو ہمارے مہاجرین کے یہ پڑھ لکھ کے جائیں. اور سب سے اس کے بعد آتا ہے ہیلتھ کا ایشو، جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. چاہے وہ کوئی بھی انسان ہو، چاہے وہ لوکل ہو یا مہاجرین ہو، سب کے لیے ایکول ہے. تو کوشش یہ ہوگی کہ ان کی جو ہیلتھ فیسلٹیز کی طرف توجہ دیا جائے. بہرحال آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن ارادے بڑے بلند ہیں اور خواہشات بڑے نیک ہیں. میڈم آخری سوال ہے، آپ اپنے مہاجرین کو جو مقیم ہیں، جو آپ کے ووٹر بھی ہیں، ان کو کوئی پیغام دینا چاہے الیکشن کے حوالے سے؟ ان کو میرا یہ پیغام ہے کہ آپ ماشاءاللہ بڑے باشعور ہیں، سمجھدار ہیں. اپنی ووٹ کا فیصلہ اپنے ضمیر کے مطابق دیں، سوچ سمجھ کر دیں. جو بھی کینڈیڈیٹ آپ کے سامنے ہیں، آپ ان کے مقاصد کو دیکھیں، وقتی فائدے بینیفٹ کو مت دیکھیں. اپنا اور اپنے بچوں کے مستقبل کو سوچ کے اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی کینڈیڈیٹ اس کے اوپر پورا اترتا ہے تو اسی کو ووٹ دیں. اور بینگ کشمیری بیٹی یا کشمیری بہن، میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ آپ میرے بارے میں جانیں، دیکھیں، اور اس کے بعد اپنی زمین کے مطابق فیصلہ کرو. مجھے سپورٹ کریں. تھینک یو میڈم.